बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उज़ैर हूँ। नाज़रीन, मैंने अपने पिछले व्लॉग में मरियम नवाज़ और उनके हैंडलर्स का पूरा किरदार बेनकाब किया, जो पंजाब कॉलेज के कैंपस नंबर 10 या 16 में लाहौर में जो वाक़या है गुलबर्ग में, वहाँ पर एक लड़की के साथ मुबैशिना तौर पर ज़्यादती का वाक़या पेश आया और दरिंदा सिफ्त वो इंसान जो इंसान कहलाने के भी लायक नहीं है, वो जानवर, वो गलीज तरीन मकरू तरीन किरदार सुहेल अफजल, जिसका नाम मैंने आपको बताया, जो पूरे पीजीसी का सीईओ है और उसका ताल्लुक मियां आमिर के साथ मैंने बताया कि मियां आमिर ने इसको सीईओ वहां पर लगाया हुआ था। अब उसने ही बेसिकली ज़्यादती का निशाना बनाया। मैंने तमाम तर लिंक आपको जोड़कर अपने पिछले व्लॉग में दिए। अब आगे चलते हैं, मजीद इन किरदारों को हम बेनकाब करते हैं कि आज किस तरह से मरियम नवाज जो है वज़ीर आला पंजाब, टिकटॉकर जो है वो बुरी तरह से बेनकाब हो चुकी है, वो रंगे हाथों पकड़ी गई है। और पंजाब कॉलेज की जो लड़की के साथ ज्यादती हुई है, जो इंसानी सोज वाकया है, ये मजम्मत आप इसकी करें वो मजम्मत नहीं बनती। आज हमें अपने हक के लिए खड़ा होना पड़ेगा। अब इस सारे वाकये में एक नया मोड़ जो है वो सामने आया है और मरियम नवाज ने क्या जुर्म कबूल कर लिया है, आज वो सबूत भी आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ कि किस तरह से इस पूरे गैंग जो है वो कैसे जो है वो लड़कियों को ज्यादती का निशाना बनाता है। मरियम नवाज ने कैसे इस जुर्म को कबूल किया है, रेत करने वाले जो हैं वो रंगे हाथों पकड़े गए हैं। तमाम डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखने जा रहा हूं। लेकिन अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, जो ये लाहौर में वाकया पेश आता है, स्टोरी क्या इसमें जोड़ी गई। 9 अक्टूबर को ये वाकया बेसिकली पेश आता है, जो मैंने आपको बताया थी कि कॉलेज का एक गार्ड था और उसके साथ एक वैन ड्राइवर था कॉलेज का, और वो लड़की को वो घसीट कर ले गए और वो स्टोर रूम में जाकर उन्होंने ज्यादती का निशाना बनाया। अब पहला वाकया जो है वो यहीं पर पिट जाता है कि क्या सिक्योरिटी गार्ड और वैन ड्राइवर जो बेचारे मजदूरी कर रहे होते हैं, क्या वो इतने ताकतवर थे कि वो सरेआम कॉलेज में लड़की को घसीट कर लेकर जा रहे हैं, कोई देखने वाला नहीं था? क्या लड़की ने शोर तक नहीं मचाया? यहाँ हम सवाल पैदा होता है कि लड़की को घसीट कर लेकर जा रहे हैं तो उनको वहां पर ज्यादती का निशाना बना दिया। और फिर खबर चलवाई कि जो सिक्योरिटी गार्ड है वो गिरफ्तार भी हो चुका है और लड़की की हालत इतनी ख़राब है, वो आईसीयू में दाखिल है और बाज़ इतलात के मुताबिक जो है वो अपनी जान की बाजी हार चुकी हैं। जो कुछ ऑडियो मैसेजेस सर्कुलेट कर रहे हैं, जो मैंने अपने पिछले व्लॉग में जो है वो आपके सामने रखा भी। अब एक सवाल तो मैंने यहाँ पर उठा दिया कि जब घसीट कर लेकर जा रहे थे तो उस वक्त क्या शोर नहीं मचाया? क्या ताकतवर क्या वो सिक्योरिटी गार्ड था जो 20-25 हज़ार की नौकरी कर रहा होता है? अगर वो इतना ताकतवर था तो वो सिक्योरिटी गार्ड क्यों बना हुआ था? वैन ड्राइवर जो बेचारा पूरा दिन मजदूरी करता है अपने बीवी बच्चों के लिए, वो इतना ताकतवर था, वो सिर्फ वैन चला रहा था? यानी कि ये पाकिस्तान की सूरत हाल है कि अब इसमें जो नया मोड़ आया पूरी कहानी के अंदर कि लड़की का अभी तक पता नहीं चल रहा। पुलिस कहती है कि हमारे पास ना लड़की का डेटा है, हमने तमाम हॉस्पिटल्स को छान मारा है, हमने तमाम सीसीटीवी फुटेजेस को देख लिया, हमें कुछ भी मालूम नहीं हो सका है, ना लड़की की फैमिली तक हमें रसाई हो रही है और ये सिर्फ अफवाहें हैं। पुलिस ये कहती है, कॉलेज ये कहता है कि ऐसा वाकया तो हुआ ही नहीं, ये तो सिर्फ क्या सराइयाँ हैं, ये सिर्फ अफवाहें हैं और ये सिर्फ झूठ गढ़ा गया है हमारे कॉलेज के खिलाफ के जब कॉलेज के एडमिशन करीब आते हैं तो हमारे कॉलेज के खिलाफ जो है वो इस तरह की कैंपेन चलवा दी जाती है। लेकिन जनाब, यहाँ पर आपके ब्रेक लगाएं थोड़ा सा कि अगर ये सारा कुछ हुआ है तो महकमा तालीम ने पीजीसी का ये जो कैंपस है गुलबर्ग में, इसको जो है वो उनका लाइसेंस क्यों मुअत्तल कर दिया? इस कॉलेज को क्यों बंद कर दिया? सील नहीं किया गया, कॉलेज को बंद कर दिया गया। एक सवाल ये पैदा, यहां से एक रंगे हाथों पकड़ेंगे कि वाकया तो पेश आया और फिर इसके ऊपर एक्शन भी लिया गया और फिर सिक्योरिटी गार्ड को क्यों गिरफ्तार किया गया? दूसरा सवाल यहां पर पैदा हो रहा है। और तीसरा सवाल यह है कि बच्चे फिर क्यों एहतजाज कर रहे हैं? बच्चों के ऊपर लाठी चार्ज क्यों किया? आपने बच्चों को तशद्दुद का निशाना क्यों बनाया? बच्चे खून ही खून है, बच्चों पर जो आपने जुल्म ढा दिए, जो बच्चों को मारा पीटा, जो बच्चे आईसीयू में दाखिल हैं, एहतजाज जो कर रहे थे, वो कुछ की हालत भी तशवीशनाक बताई जा रही है। तकरीबन 37 के करीब बच्चे जो हैं वो इंजर्ड हैं, जो हॉस्पिटल्स में दाखिल हैं। लेकिन वहाँ पर बच्चों ने सरापा एहतजाज और वो उन्होंने जिस तरह से एहतजाज किया, जैसे उन्होंने अपने हक के लिए आवाज़ उठाई, ये काबिल तहसीन है कि आज पाकिस्तान में जो हमारा नौजवान तबका है वो अपने लिए आवाज़ उठा रहा है और इन ताकतवरों के खिलाफ जो है वो आवाज़ उठा रहा है। अब जनाब आ जाए, सवालात मैंने आपके सामने रख दी। अब मरियम नवाज ने इतराफ़ जुर्म कर लिया, इनकी हुकूमत ने इतराफ़ जुर्म कर लिया है और ये लोग जो हैं वो रंगे हाथों पकड़े गए हैं। अब रैपिस्ट कौन थे?
لڑکی کے ساتھ زیادتی کرنے والے کون تھے؟ سہیل افضل نامی شخص کا نام میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا بھی کہ یہ نون لیگ کی جو انشورنس پالیسی ہے نا میاں عامر، یہ اس کے بڑے قریب ہے اور یہ سی ای او، اور بیسیکلی اس نے سارے کاروائی کی ہے، اور سیکیورٹی گارڈ شاید وہ کسی سیکیورٹی کے اوپر مامور ضرور ہوگا لیکن وہ اس میں ڈائریکٹلی انوالوڈ نہیں تھا، اور اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے سیکیورٹی گارڈ اور وین ڈرائیور کو پھنسا دیا ہے اور ان کا نام لے کر جو ہے وہ سارا کچھ اس وقت کیا جا رہا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ سی سی ٹی وی فوٹیجز کدھر ہیں؟ اگر کچھ واقعہ نہیں ہوا تو ہمیں سی سی ٹی وی فوٹیجز جو ہیں وہ دکھا دی جائیں، لیکن سی سی ٹی وی فوٹیجز جو ہیں وہ جناب نہیں دکھائی دے رہی۔ اب وزارت جو اطلاعات ہے پنجاب کی، عظمہ بخاری صاحبہ، ان کے پاس یہ منسٹری ہے اور وہ تمام پالیسی پنجاب کی وہ دیتی ہیں، یعنی کہ مریم نواز کی سپوک پرسن ہے عام طور پر۔ جو عظمہ بخاری کہتی ہیں وہی مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہوتی ہیں۔ تو عظمہ بخاری صاحبہ نے تسلیم کر لیا ہے کہ ہم نے کل سیکیورٹی گارڈ کو گرفتار تو کر لیا ہے اور تحقیقات بھی جاری ہیں۔ تو معاملہ یہاں پر پنجاب حکومت کا ہے کہ اگر یہ واقعہ پیش ہی نہیں آیا، جو پنجاب پولیس کہہ رہی ہے، جو آپ کی گورنمنٹ کہہ رہی ہے، جو پنجاب کالج کہہ رہا ہے، تو پھر آپ نے سیکیورٹی گارڈ کو کس نام پر گرفتار کر لیا ہے؟ سہیل افضل اس میں پکڑے گئے ہیں، سارا میں نے لنک اس سے نکالا بھی ہے۔ اب میں آپ کے سامنے پورا ان کا بیان رکھ دیتا ہوں عظمہ بخاری کا، کہ اس حوالے سے پنجاب حکومت نے رد عمل یہ دیا کہ نجی کالج کے جس گارڈ پر الزام لگایا ہے وہ کل سے حراست میں ہے، لیکن ابھی تک کسی بچی کی طرف سے یہ واقعہ پولیس میں رپورٹ نہیں ہوا ہے۔ اب پروٹیکشن کی جا رہی ہے ان کی جانب سے جناب سہیل افضل اور میاں عامر کے۔ اب ڈائریکٹلی کون کون سی شخصیات انوالو ہوئی؟ میاں عامر، اور یعنی کہ آپ کہتے ہیں کہ رشوت لینے والا اور رشوت دینے والا دونوں جہنمی ہیں۔ تو جب یہ دونوں، ایک نے گناہ کر لیا، ایک نے غلیظ ترین اور مکروہ ترین کام کیا اور اس کو بچانے والا بھی جہنمی ہے، پھر ظاہر ہے یہ جناب اس کے اندر شامل ہیں۔ اور مریم نواز کی سپوک پرسن کہتے ہیں کہ آج بھی ایک بچی کا نام لیا گیا، ان کی اس نام کی تمام بچیوں کے گھروں پر پتہ کیا گیا، سب انکاری ہیں۔ کسی کے پاس اس واقعے کی مصدقہ اطلاعات ہیں تو ضرور شیئر کریں۔ وزیراعلیٰ پنجاب ایک ایک لمحے کی رپورٹ لے رہی ہیں۔ مریم نواز صاحبہ یا عظمہ بخاری صاحبہ، بصد احترام آپ جو بات کر رہی ہیں نا کہ جو کسی کے پاس مصدقہ اطلاعات ہے شیئر کریں، آپ کے پاس صرف وہی اطلاعات ہوتی جو آپ 9 مئی کے لوگوں میں گھروں میں گھسے؟ آپ کے پاس اس وقت اطلاعات تھی کہ فلاں بندہ جو ہے وہ گھر میں بیٹھا ہو، اس کو جا کر پکڑ لو، اس کی بہن کو مارو، اس کی والدہ کو مارو، ان پر تشدد کرو، فلاں کی بہن کو اٹھا کر جو ہے وہ اغوا کر لو، پھر دھمکیاں دلواؤ؟ آپ کے پاس وہ انفارمیشن ہوتی ہے، یہاں پر یہ انفارمیشن نہیں ہے۔ کس کو پاگل بنانے کی بات کر رہے ہیں؟ کس کو جناب آپ بدھو بنا رہے ہیں؟ یہ بھیڑ بکریوں کا پاکستان نہیں ہے۔ ہمیں پتہ ہے مریم نواز آپ کو پروٹیکٹ کر رہی ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ مریم نواز اور میاں عامر کا کتنا قریبی تعلق ہے اور ان کو وہ پروٹیکٹ کرنے کی یہاں پر کوشش کر رہی ہیں۔ اور عظمہ بخاری جو ہیں وہ بھی جناب اس کے اندر بھرپور طریقے سے شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہت افسوس کی بات ہے کہ ان معصوم بچیوں کے خلاف ظلم پہ چسکا لینا اور خبریں بنانا ہم نہیں کر سکتے۔ آپ کے پاس مصدقہ اطلاع اور بچی ہے تو ضرور بتا دیں۔ یونیورسٹی، پنجاب یونیورسٹی والے واقعے پر اس بوڑھے باپ جس کی اور بھی بیٹیاں ہیں اس کی آہیں سنیں یا آپ کو سیاست چمکانے دیں۔ خدارہ دوسروں کی بچیوں کو اپنی بچیاں سمجھیں، ان کے گھر والوں کے پوسٹر مت لگائیں۔ آپ بھی اپنی بچی سمجھیں کہ آپ کیوں میاں عامر کو پروٹیکٹ کر رہی ہیں۔ یہ ایک بڑا انسانی سوز واقعہ ہے کہ ٹک ٹاکر جو یہ سارا ایک گینگ جو ہے ہم پر مسلط ہے، وہ ان غلیظ کرداروں کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ یہ بڑا عام سوال ہے۔ اب جناب آپ یہ بھی دیکھیں کہ پورا سوشل میڈیا بھرا ہوا ہے، کل رات سے رپورٹنگ ہو رہی ہے کہ جناب پنجاب کالج میں واقعہ پیش آ گیا، نیشنل ٹی وی کے اوپر آپ نے ایک خبر بھی نہیں سنی ہوگی۔ پروٹیسٹ ہو رہا ہے، لاہور جل گیا، پنجاب کالج جل گیا، لاہور لرس رہا ہے، جناب لاہور میں کوہرام مچا ہوا ہے، نیشنل ٹی وی پر کوریج کیوں نہیں ہو رہی؟ دنیا نیوز کا مالک کون ہے؟ میاں عامر۔ اب دنیا نیوز کے اس مالک کے خلاف کیا باقی تمام چینلز جو ہیں وہ خبریں چلوائیں گے؟ بالکل نہیں چلوائیں گے۔ تمام چینلز جو ہیں ملے ہوئے ہیں وہ اس پہ کوریج کیوں نہیں کر رہے؟ کیونکہ ان کے آپس میں جو مفادات ہیں وہ ایک دوسرے کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں۔ اب آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں، ڈاٹ سے ڈاٹ کنیکٹ کر سکتے ہیں کہ سارے واقعے کے اندر کون کون سے کردار ملوث ہیں۔ پنجاب پولیس میں نے اس کا آپ کو رد عمل بتا دیا، جناب میں نے پنجاب حکومت کا بھی رد عمل آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ باقی فیصلہ آپ نے کرنا اور کمنٹس میں آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو سارے واقعے کے اندر کون کون ملوث لگتا ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس جنگ کا اپنے لازمی ہے رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔